बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे कुछ इस तरह के कमेंट्स मिले हैं कि मुझे ये लगा कि लोगों को हदीस का ये भी नहीं पता। मुझे एक कमेंट ऐसा मिला कि कहते हैं कि ये हदीस सही है या गलत है, और फिर कुछ लोग ऐसे हैं वो ये कहते हैं कि हम ज़ईफ़ हदीस को नहीं मानते हैं, हम सही हदीस को मानते हैं। तो मैं आज उसूल हदीस पर तो बात नहीं करूँगा, मगर जो दरमियान में जो फ़लसफ़ा है इसके पीछे वो क्या है, ये हदीसों की तकसीम के पीछे, उस पर थोड़ी सी बात करूँगा और बहुत से लोगों के लिए नई बात होगी। मैं उलमा की बात नहीं कर रहा, वो तो चूँकि वो इन चीज़ों से वाकिफ़ होते हैं, आम्मतुन्नास की बात कर रहा हूँ। तो मैं आपको सबसे पहले ये बात बताऊँ कि जो हदीस की ये तकसीम है जिसमें हम कहते हैं ये हदीस सही है, हसन है, ज़ईफ़ है, मौज़ू रिवायत है, ये तकसीम आका अलैहिस्सलाम के ज़माने में नहीं हुआ करती थी, ये तकसीम नहीं थी। फिर उसके बाद सहाबा इकराम का पूरा ज़माना, उसमें ये हदीसों की ये तकसीम नहीं थी। अहादीस नोट होती थी, बयान होती थी, लोग याद रखते थे, अपने पास नोट कर लेते थे, मगर उसकी सनद नोट नहीं होती थी। उसके बाद जो ताबईन का ज़माना आया, उसके अंदर भी यही था कि जो है वो अहादीस को लोग डायरेक्ट आका अलैहिस्सलाम के नाम से मंसूब करते थे कि ये अल्लाह के रसूल ने फरमाया, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तो या किसी सहाबी का नाम होता, दरमियान में से वो शयूख का नहीं पूछा करते थे। अब ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा, बल्कि ये इब्न सीरीन जो हैं वो इस बात को बयान करते हैं कि जब उनका ज़माना था तो मुहद्दिसीन अहादीस लेते वक्त उनके शयूख का पूछते ही नहीं थे, असनाद का भी नहीं पूछते थे। वो इस वजह से नहीं पूछते थे कि ये सच्चे लोगों का दौर था, यानी कि मैं हुक्मरानों की बात नहीं कर रहा। वो लोग जो हदीस की तलाश में जाते थे, हदीसें जमा करते थे, दीन का इल्म हासिल करते थे और फ़िक़्ह को सीखते थे, वो लोग सच्चे और रिलायबल लोग थे। इस वजह से फिर उनसे जो चीज़ें आती थी वो सारी की सारी सच्ची होती थी। इस वजह से फिर वो जर व तादील का और अस्मा और रिजाल उस चक्कर में पड़ने की ज़रूरत नहीं होती थी। फिर वो मैक्सिमम जो होता था वो हदीस को जमा कर लेते थे। अच्छा, ये सिलसिला चलता रहा। फिर हदीस की जो कुतुब हैं लिखी जाती रही हैं। तो ये जो सियासत्ता के मुहद्दिसीन हैं जिनको कहा जाता है सही अहादीस की 6 कुतुब, तो आमतौर पर लोग ये समझते हैं कि इस्लाम के अंदर ये टॉप मोस्ट यही किताबें हैं। हालांकि ऐसी बात नहीं है। इससे ज़्यादा रिलायबल अहादीस की कुतुब वो हैं जो पहले ज़मानों में लिखी गई जब फितने का दौर नहीं था। तो ये जो सियासत्ता की किताबें हैं ये तो फितने के दौर में लिखी गई हैं। आपको पता है कि ये 3री सदी हिजरी में ये सारे मुहद्दिसीन पैदा होते हैं। जैसे कि इमाम बुखारी 194 में पैदा हुए, अब थोड़े से बड़े होते हैं तो ज़रा जब काम शुरू किया या इल्म हासिल करके तो आगे फैलाना शुरू किया तो वो 3री सदी हिजरी थी। फिर इस तरह बाकी जो सियासत्ता के जितने भी मुहद्दिसीन हैं वो सारे के सारे पैदा ही 3री सदी हिजरी में हुए हैं। तो अब उन्होंने 3री सदी हिजरी का ये वो दौर था कि ये वज़ हदीस का फितना शुरू हो चुका था। उस वक्त इस तरह के फितना परवर ग्रोह थे जिनमें मुर्जिया, कदरिया, खवारिज और रवाफिज़ थे। तो ये जो ग्रोह थे ये हदीसें वज़ा करते थे, झूठ बोलते थे, असनाद भी झूठी कर लेते थे। तो ये जो मुहद्दिसीन थे, सियासत्ता के मुहद्दिसीन हैं जिनमें इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, इमाम तिरमिज़ी, इमाम नसाई, इमाम इब्न माजा और इमाम अबू दाऊद, तो इन लोगों ने क्या किया कि उस फितने के दौर में उसूल वज़ा किए कि भाई कुछ शराइत रख कर हदीस जमा की, जिससे वो उन्होंने कहा कि भाई जो इन शराइत पर पूरी उतरेगी वो दर्जा सेहत पर है और जो नहीं पूरी उतरती तो वो ज़ईफ़ रिवायत है। तो इस तरह से वो हदीस की ये जो तकसीम है इन्होंने की है। लेकिन इससे पहले का जो ज़माना है उसमें ये तकसीम नहीं थी, और वो इसलिए नहीं थी कि वो सच्चे लोगों का ज़माना था, सारे लोग सच बोलते थे, आदिल थे, तो काबिल भरोसा सिका लोग थे। अब मैं यहाँ पर वो थोड़ा सा ओवरव्यू देना चाहूँगा कि सहाबा इकराम के ज़माने में जो किताबें लिखी गई हैं, ताबईन के ज़मानों में लिखी गई हैं, तो उनका थोड़ा सा मैं ख़ुलासा देना चाहता हूँ। सहाबा इकराम के ज़माने में जो सहाइफ़ लिखे गए थे वो 57 के करीब, 57 से ज़्यादा थे, यानी कि 57 से ज़्यादा थे। फिर उसके बाद जो अकाबिर ताबईन, जो बड़े बड़े सहाबा इकराम की ज़िंदगियों में पैदा हुए और वो बड़े थे, तो वो जो ताबईन थे, जो मुहद्दिसीन थे, उन्होंने जो किताबें मुरतब की हैं वो 132 से ज़ायद बनती हैं, जो प्रूफ हैं, जो साबित हो चुकी हैं। और जो उसके बाद जो सगायर जो ताबईन थे या तबा ताबईन थे, जिनके उनकी कुछ 2-4 सहाबा इकराम से जिनकी मुलाकात होती है, जो छोटे ताबईन जिनको कहा जाता है, तो उन तक जब अहादीस पहुंची तो उनकी जो जमा करदा जो कुतुब हैं वो 235 कुतुब जो हैं वो ये बन जाती हैं। तो इस तरह 424 जो हैं वो टोटल किताबें जो हैं वो सहाबा इकराम और ताबईन के ज़मानों में हमें मिलती हैं हदीस की। तो इस तरह से जो इमाम बुखारी हैं, इनके ज़माने बुखारी शरीफ के लिखे जाने से पहले 500 या इससे ज़ायद जो है अहादीस की कुतुब लिखी जा चुकी थी। तो वो सारी की सारी वो उस ज़माने की किताबें थी
تھی جب فتنہ یا وضع حدیث کا فتنہ شروع نہیں ہوا تھا، تو اس وجہ سے وہ کتابیں زیادہ ریلائبل قابل بھروسہ ہیں۔ تو یہ جو 424 کتب لکھی گئی ہیں، اس کے بعد امام بخاری کا زمانہ تو 194 میں وہ پیدا ہوتے ہیں، پھر کتاب لکھتے لکھتے 250 سال گزر جاتے ہیں۔ تو اس سے پہلے جو کتابیں لکھی گئی ہیں وہ ان کے نام میں تھوڑے سے بتا دوں کہ ایک ہے امام عبدالرزاق کی جو مصنف ہے، امام عبدالرزاق صنعانی جو ہے انہوں نے اپنی کتاب لکھی، پھر امام ابو یوسف کی کتاب الآثار ہے، پھر اس طرح مسند ابی داؤد الطیالسی ان کی کتاب ہے، مسند امام شافعی ہے، امام بن منبہ ان کا صحیفہ ہے، اور اس کے بعد موطا امام مالک ہے، پھر امام بخاری کے شیخ مسند ان کی کتاب ہے مسند الحمیدی، تو یہ کتاب ان کی ہے، پھر مصنف ابن ابی شیبہ ہے، تو اس کے بعد امام احمد بن حنبل کی مسند ہے، اس کے اندر 27 سے 30 ہزار احادیث موجود ہیں۔ پھر اسی طرح سے امام بخاری کے ایک شیخ ہیں، ان کا نام ہے علی بن المدینی، اور امام بخاری کی یہ شیخ ہیں اور بہت بڑا نام ہے ان کا۔ ان سے جو منسوب کتب ہیں وہ 204 کتابیں ہیں جو احادیث کی انہوں نے لکھی ہیں۔ تو اس طرح سے جو ہے وہ امام بخاری خود بیان فرماتے ہیں کہ جب میری عمر 16 برس تھی تو اس وقت تک میں امام عبداللہ بن مبارک اور امام وکی بن الجرح ان کی کتب میں زبانی یاد کر چکا تھا، یعنی کہ اللہ نے ان کو بڑا کمال لافظہ دیا ہوا تھا۔ تو وہ کتابیں تھیں جو ان کو اپنے والد کی طرف سے اور باقی جو شیوخ جن کے پاس وہ علم حاصل کرتے تھے ان کے ذریعے یہ جو ساری احادیث جو ہیں وہ ان تک پہنچی۔ ڈیفینیٹلی وہ جو سکہ دور کی جو احادیث تھیں وہ ساری کی ساری ان تک پہنچی، اور جس وقت یہ فتنے کا دور شروع ہوا تو امام بخاری نے جب یہ اپنی شرائط متعین کی اور باقی محدثین نے کہ بھائی سند متصل ہونی چاہیے، راوی عادل ہونا چاہیے، اس کے بعد اس کا حافظہ کبھی ہو، پھر اس کا وہ حدیث شاذ نہ ہو، کسی دوسری صحیح کے ساتھ اس کا ٹکراؤ نہ ہو، پھر اس کے بعد اس کے اندر کوئی ہڈن ڈیفیکٹ نہ ہو، تو اس طرح کی جب شرائط انہوں نے متعین کی تو پھر وہ کیا ہوا کہ حدیث جو اس کرائٹیریا پر پورا اترتی تھی شرائط پر، تو تب اس کو وہ درجہ صحت پر لیتے تھے۔ اس طرح یہ ہوتا تھا کہ یہ وہ زمانہ تھا کہ جس میں لاکھوں حدیثیں بغیر سند کے آ چکی تھیں یا ان کی سند متصل نہیں تھی، تو اب جب اتنی سخت شرائط رکھتی گئیں تو وہ جو لاکھوں حدیثیں تھیں وہ ان کتب میں پھر جگہ حاصل نہیں کر سکی جو درجہ صحت پر کتابیں لکھی جا چکی تھیں، حالانکہ ان کے حدیث ہونے میں اور سیاستہ کے اندر جگہ پانے والی احادیث میں کوئی ایک سوتر برابر بھی فرق نہیں تھا، حدیث ہونے کے اندر وہ بالکل برابر تھیں۔ تو اب یہ کہنا ہے کہ جی ہم صرف صحیح حدیث کو مانتے ہیں، ضعیف کو نہیں مانتے، تو آپ کو یہ سمجھ جانا چاہیے کہ ابن سیرین جب وہ کہتے ہیں کہ ہمارے زمانے میں محدثین لکھتے ہی نہیں تھے، پوچھتے ہی نہیں تھے شیوخ کا، وہ تو ڈائریکٹ آقا علیہ السلام کا فرمان سن کے نقل کر لیا کرتے تھے۔ تو اب چونکہ وہ سچے لوگوں کا دور تھا تو اب ان کی بات زیادہ قابل بھروسہ ہے بنسبت اس زمانے کے کہ جب جھوٹے لوگ سامنے آ گئے تھے اور جھوٹ کرنے لگ گئے تھے۔ تو اس زمانے میں بھی ان کا کنٹریبیوشن بہت بڑا ہے، انہوں نے دین کی خدمت کی ہے، احادیث کے ذخیرے کو جمع کرنے کی بات کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، بے شک اس ذکر کو ہم نے اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ ذکر کا مطلب ہوتا ہے جس کا تذکرہ کیا جائے، تذکرہ قرآن مجید کا بھی ہوتا ہے، بار بار پڑھا جاتا ہے اور احادیث بھی پڑھی جاتی ہیں، اور جو کچھ اللہ نے نازل کیا وہی یہ جلی کی صورت میں قرآن مجید ہمارے پاس موجود ہے، اور وہی خفی کی صورت میں احادیث جو آقا علیہ السلام کی جو سنت ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے۔ تو ان دونوں کی حفاظت اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لی۔ اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ میں نے صرف قرآن کی حفاظت کرنی ہے، اللہ تعالیٰ نے آقا علیہ السلام کے فرمودات کی بھی حفاظت کرنی ہے۔ بہت سے لوگ ہیں جو امام بخاری کے کئی جو اسماء و رجال میں، جیسے کہ امام بخاری کے راویوں میں مروان کا نام آتا ہے، تو کئی لوگ اس پر اعتراض کرتے ہیں جی مروان کہاں سے قابل بھروسہ ہے، انہوں نے کیوں نام لیا؟ تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے گھر میں پالا اور حفاظت کی، تو فرعون خود حفاظت کرتا رہا۔ تو اس طرح سے اگر کسی ان ریلائبل بندے سے بھی اگر کوئی چیز آ گئی ہے اور حفاظت کے ساتھ پہنچی ہے تو اللہ تعالیٰ نے خود حفاظت کی ہے ان چیزوں کی۔ تو جو چیزیں ہم تک پہنچی ہیں وہ یہ اطمینان رکھیں کہ اللہ نے اس دین کی حفاظت خود کی ہے، اور دین جو ہے وہ بچ کر فتنوں سے ایز اٹ از ہم تک پہنچا ہے۔ تو یہ جو گمان کبھی بھی نہ کریں کہ یہ حدیث بعد میں لکھی گئی ہے یا یہ پتہ نہیں ہے بھی یا نہیں ہے یا ضعیف روایت ہے ہم اس کو نہیں مانتے، اس طرح کا جو مغالطہ ہے، وسوسہ ہے، اپنے ذہنوں سے نکالیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کی حفاظت خود کی ہے، اور وہ چیزیں ساری کی ساری جو ہیں وہ جتنی اللہ کو منظور تھی وہ اللہ نے ہم تک پہنچا دی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔